बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग्लोबल फूड इशू के सिलसिले में हमारी डिस्कशन जा रही है। जिस तरह फ्रीडम फ्राम हंगर कैंपेन को हमने डिस्कस किया था, या जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के जो दूसरे प्रोग्राम्स है, फूड फॉर पीस था, इसी तरह एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट। तो एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट को बेसिकली यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने इसको इस्टेब्लिश किया था कि गुर्बत को ख़त्म करे, पॉवर्टी इरेडिकेशन के लिए। और ये बुनियादी तौर पर उन ममालिक में ये अप्लाई करते हैं जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के एलाइज है या उनके दोस्त है, जिसके साथ इनके फ्रेंडली टर्म्स है। और इनकी तरक्की से ही अमेरिका की तरक्की मशरूत या वाबस्ता है, क्योंकि अगर ये ममालिक तरक्की पाएंगे तो लेक्चर में हम आगे जाके इसको डिस्कस करेंगे कि उनके लिए यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के लिए वहाँ पर कौन से अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं। तो ये वर्ल्ड फूड को मुख्तलिफ प्रोग्राम के या एंटरप्राइजेस के थ्रू उसको चला रहे हैं, उसको असिस्ट कर रहे हैं, और स्किलफुल जो पर्सनस है उसको वहाँ पे भेज रहे हैं ताकि वहाँ पर वो अपना काम सही तरीके से अंजाम दे सके। इनके लिए इसके पास दो तरह के प्रोग्राम हैं, एक तो शॉर्ट रेंज है, एक है लॉन्ग रेंज। शॉर्ट रेंज में है ये इमरजेंसी नीड्स को पूरा करते हैं, जबकि लॉन्ग रेंज प्रोग्राम्स में ये वहाँ पर ह्यूमन रिसोर्स को देखते हैं कि वहाँ पर इनके पास कितनी फैसिलिटीज़ आ सकती हैं, और इनके इसकी वजह से वहाँ पर उनकी जो ममालिक है एक्सपोर्ट कितनी बढ़ सकती है, और वहाँ पर फिर इकोनॉमिक डेवलपमेंट किस हद तक हो सकती है। तो इनका बुनियादी मकसद दो तरीक़ों से होता है, शॉर्ट रेंज से और लॉन्ग रेंज से। शॉर्ट रेंज में ये इमरजेंसी नीड्स इसकी पूरा करती है, वो डिज़ास्टर फ्लड वगैरह से आ सकती है तो उसको पूरा करती है। और जो लॉन्ग रेंज है तो वहाँ पर ह्यूमन रिसोर्स को देखते हैं और फिर देखते हैं कि अगर उनको सही तरीके से अप्लाई किया जाए, उनकी तरक्की की जाए, तो वहाँ पर उनकी जो एक्सपोर्ट्स है वो बढ़ जाएगी और साथ ही उनकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट आ जाएगी। तो इसके लिए यूएसए डिपेंड करता है उन ममालिक पे जहाँ पे उनको रॉ मटेरियल मिल सकता है, और बदले में जब उनको रॉ मटेरियल मिलता है तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका वहाँ पर उन रॉ मटेरियल से कुछ प्रोडक्ट्स बना लेते हैं, और प्रोडक्ट बनाने के बाद उनके लिए वो एक मार्केट के तौर पे आ जाती है वो ममालिक। तो उन ममालिक में फिर ये वो अपने जो प्रोडक्ट्स है या जो प्रोडक्शन है उसको सेल आउट करते हैं। जिस तरह हमने लेक्चर के स्टार्ट में कहा कि ये अमेरिका की तरक्की के लिए ज़रूरी है, तो अमेरिका की तरक्की के लिए इस तरह ज़रूरी है कि एक तो वहाँ पे इनकी जो टाइज है वो अच्छी तरह बन जाती हैं। दूसरा ये है कि जब उनकी तरक्की होती है तो ये अपने इन्वेस्टर्स को भी वहाँ भेज देते हैं, और इनकी तरक्की उनकी तरक्की से ही मशरूत होती है। तो AID हैज़ वर्ड फॉर जॉइंट वेंचर्स, और असल में एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट जो है ये जॉइंट वेंचर्स के थ्रू ही काम करती हैं। जॉइंट वेंचर्स में ऐसे होता है कि फाइनेंशियल असिस्टेंस या फाइनेंशियल एड जो है वो अमेरिका की तरफ से आती है, और जो फाइनेंशियल एड के अलावा बात होती है ये इन्वेस्टर्स की, लोकल इन्वेस्टर्स की। तो लोकल इन्वेस्टर्स उन ममालिक से आते हैं, और वहाँ के ममालिक भी ये गारंटी देते हैं कि अमेरिकन इन्वेस्टमेंट जो है वो ज़ाया नहीं होगी। साथ में अमेरिकन गवर्नमेंट भी अपने जो फॉर्म्स है या जो वहाँ पे कुछ लॉन्च करते हैं तो उनको भी इंश्योर करते हैं, गारंटी देते हैं कि आपकी जो इन्वेस्टमेंट है यहाँ पे हम इसको सिक्योर बनाने की कोशिश करेंगे और इसको सिक्योर रखेंगे। तो सर्वे रिपोर्ट के बाद वहाँ पर ये देखते हैं, ये जो जॉइंट वेंचर शुरू करते हैं इससे पहले, कि वहाँ पर इक्विपमेंट्स को देखते हैं, और इक्विपमेंट्स के अलावा कि कहाँ पर हमने प्लांट्स को कंस्ट्रक्ट करना है। प्लांट्स प्रोसेसिंग प्लांट्स की बात हो रही है कि जहाँ पर ये कारखाने लगाए जाते हैं, इंडस्ट्रीज़ लगाई जाती हैं, ताकि वहाँ पर इक्विपमेंट्स भी सप्लाई हो सके और कारखाने भी लगाए जा सके। इसके अलावा मार्केटिंग प्लेसेस और मार्केटिंग फैसिलिटीज़ को देखते हैं, और जो मार्केटिंग फैसिलिटीज़ हैं तो उसको देखते हुए वो इस तरह इसको चला रहे होते हैं कि बेहतर से बेहतर इनकम हो। बाज़ औक़ात ये बिल्कुल माइक्रो लेवल पे आ जाते हैं, और वो भी देखते हैं कि इनमें कहाँ कहाँ पे कुछ जो उनके पास अवेलेबल है, जैसे कि यहाँ पर गैस है, बिजली है, पानी है, रोड्स है, या जो यहाँ का इंतज़ाम चल रहा होता है तो उसको भी साथ में देखते हैं और उसी को भी चला रहे होते हैं कि वहाँ पर कितनी आसानी से उनको ये सारी चीज़ें मिल सकती हैं। डिटेल्ड रिपोर्ट के बाद पहले से होता है कि वहाँ पर जो दूसरी नीड्स है और जो इक्विपमेंट्स है वहाँ पर उनको एक्सपेक्टेड, फिर उसको देखते हैं कि जब हम ये इन्वेस्टमेंट करेंगे तो एक्सपेक्टेड रिटर्न हमारा जो आएगा
اس انویسٹمنٹ سے تو اس میں ہمیں فائدہ کتنا ہو سکتا ہے. ساتھ میں جب یہ اپنا فائدہ بھی اس میں دیکھ لیتے ہیں تو وہاں پر یا کسی جگہ پر وہ انویسٹمنٹ کر لیتے ہیں. اب جب وہاں پہ انویسٹمنٹ ہو جاتی ہیں تو یہ یونائٹڈ اسٹیٹس اصل میں شروع میں جب ہم نے عرض کیا تھا اس میں سے کہ یہ گارنٹی دیتے ہیں اپنے سروے فارمز کو کہ آپ نے جو رجسٹرڈ سروے کی ہے تو اس کو ہم انشور کرتے ہیں، اور جہاں پہ پیسے لگتے ہیں، جہاں پہ خرچ آتا ہے تو اس کو یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکن گورنمنٹ جو ہے وہ اس کو فلفل کرے گی اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو. اور ساتھ میں پھر انہوں نے ایک اور کام بھی کر دیا، فائنینشیل اسسٹنس بھی کرتے ہیں یہ فرمز کی جو لیس ڈیولپ کنٹریز ہیں. لیس ڈیولپ کنٹریز میں جب یہ کچھ لگاتے ہیں کارخانے وغیرہ تو اس کی فائنینشیل اسسٹنس بھی ان فرمز کی جاتی ہیں. اور پھر جو انویسٹرز ہیں ٹاپ ڈیولپ کنٹریز کے تو انہوں نے انڈسٹری اسٹیئرنگ کمیٹی بنا دی ہیں. انڈسٹری اسٹیئرنگ کمیٹی کا بنیادی مقصد ان کا یہ ہوتا ہے کہ یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر ہم کن کن چیزوں میں سے انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں اور ہمارے لیے پروفیٹیبل چیزیں کون کون سی ہے، کیونکہ یہ جو انڈسٹریز ہے یہ خود سے کمپٹیشن میں نہیں جاتی بلکہ دیکھتی ہیں کہ وہاں پر ان ممالک میں کتنی اپرچونیٹیز ان کو مل سکتی ہیں ریونیو جنریٹ کرنے کے لیے، اور ان کے اس انویسٹمنٹ سے ان ممالک میں کتنی ترقی آ سکتی ہے جو ان کے دوست ممالک سمجھے جاتے ہیں. اب جو کمپنی ہے یا جو پروڈیوسنگ مشینری وغیرہ ہیں تو یہ کلوز انٹریکشن میں کام کرتے ہیں. جو انڈسٹریل سیکٹر ہے اصل میں وہ انٹرنیشنل ایجنسی فار انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ اور FAO کے ساتھ کلوز انٹریکشن میں دونوں کام کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ جو فوڈ ریلیٹڈ ایشوز ہے گلوبل وائز ورلڈ وائڈ جو فوڈ کے ایشوز ہیں یا تو اس کو FAO دیکھتی ہیں، اور یا جو کمپنیز ہیں تو جتنی بھی کمپنیز ہیں یا انڈسٹریز ہیں تو وہ ایجنسی فار انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ. اگر ہم یہ سمجھے کہ FAO کے ساتھ ان کے بڑے کلوز لنکس ہوتے ہیں انویسٹمنٹ میں کسی بھی ملک میں تو یہ کہنا درست ہوگا. اور ان کا یہ کام ہے کہ اصل میں AID ایجنسی فار انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ، فریڈم فرام ہنگر کیمپین اور جو فوڈ فار پیس ہے وہ، تو ان ساروں کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ دنیا سے پاورٹی ختم کرے اور لوگوں کو صحیح خوراک ملے، صحت مند اور اچھی غذا ملے. اور ساتھ میں سے چونکہ یہ تو یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کا شروع کیا ہوا پروگرام ہے تو ان میں سے وہ اپنے ممالک کے یا اپنے ملک کے لوگوں کا فائدہ بھی دیکھ رہی ہوتی ہیں کہ ان سے ہمارے ملک کو کتنا فائدہ پہنچ سکتا ہے. تو انویسٹمنٹ جو اس میں ابھی تک آئی ہیں تو AID یا ایجنسی فار انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ میں $1 بلین انویسٹمنٹ انہوں نے آج تک کی ہوئی ہے اور آگے جا رہے ہیں اس میں سے، کیونکہ اس میں سے فیوچر ان کو بہتر آنا نظر بھی آ رہا ہے اور بہتر مل بھی رہا ہے. یہ ممبر ممالک کو اصل میں سپورٹ کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ خوراک پیدا کرے، اور زیادہ خوراک پیدا کرنے سے جو خوراک کی کمی وہاں پہ آ رہی ہے یا جو اچھی مقدار کی خوراک ہے یا اچھی کوالٹی کی خوراک ہے وہ بھی زیادہ مقدار میں پیدا ہو تاکہ لوگوں کی غذائی ضروریات بہتر انداز میں آسانی سے پوری ہو سکے. اس میں سے ساتھ ہی ساتھ اس میں سے ایک چیز پہ اور بھی کنٹرول لاتے ہیں اور کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں، گرچہ وہ اس کا مین آبجیکٹ نہیں ہے کہ یہ پاپولیشن کو بھی یا برتھ کنٹرول جو ہے پاپولیشن کو بھی کنٹرول کر رہی ہوتی ہیں، اور جو پاپولیشن جب کنٹرول ہو تو غذا بہتر سے بہتر انداز میں ان کو مل سکتی ہیں. اور یہ اصل میں اس کے ساتھ دوسرے بھی سملر آبجیکٹیوز جو ہیں جن سے مل سکتے ہیں کہ جن میں خوراک کی کمی بھی پوری ہو اور جن میں ان کو دوسری چیزیں بھی بہتر انداز میں مل سکے اور ان کا سرمایہ بھی بہتر انداز میں لگ سکے. تو اسی کے لیے ایجنسی فار انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ کا سارا کام ہوتا ہے. اگر اس لیکچر کے سلسلے میں آپ کو کوئی سوال پوچھنا ہو تو ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے. تھینک یو.